इतला मेरे पास ये है कि बड़े इस्तीफे जो मैं कह रहा था, और मैं आपको बताता हूं कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से भी आपको एक बड़ी खबर मिलने वाली है। आज मैं आपको जो खबरें देने जा रहा हूं पाकिस्तान के हवाले से इंतहाई अहम तरीन खबरें हैं। हुकूमत बुरी तरह फंस चुकी है, इतनी बुरी तरह हुकूमत फंस चुकी है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं, और हुकूमत के अंदर इख्तलाफात इस कदर बढ़ चुके हैं कि जिसके हवाले से अब हुकूमत के मौजूदा और साबका कई अफराद खुलकर उसका इजहार कर रहे हैं। कप्तान के हवाले से आज एक बड़ी खबर आपके सामने आ चुकी होगी या कुछ देर बाद आने वाली होगी। और तीसरी खबर है कि आइंदा इंतखाबात, आप सोच रहे होंगे अभी इलेक्शन गुजरा है, आपको खबर दे रहा हूं कि इंतखाबात की तैयारी शुरू हो गई है। कौन से इंतखाबात? इमरान खान के हवाले से आज आपको एक बड़ी ब्रेकिंग न्यूज मिल रही है। ये बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आप मुझसे 2 दिन पहले ले चुके हैं और आज ये ब्रेकिंग न्यूज मिल रही है। इमरान खान आ रहा है, ये तो फाइनल है, लेकिन ब्रेकिंग न्यूज ये है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं राना। आज मैं आपको जो खबरें देने जा रहा हूं पाकिस्तान के हवाले से इंतहाई अहम तरीन खबरें हैं। पहली खबर आपको बताऊंगा कि हुकूमत बुरी तरह फंस चुकी है, इतनी बुरी तरह हुकूमत फंस चुकी है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं, और हुकूमत के अंदर इख्तलाफात इस कदर बढ़ चुके हैं कि जिसके हवाले से अब हुकूमत के मौजूदा और साबका कई अफराद खुलकर उसका इजहार कर रहे हैं। पहले मैं हुकूमत के मामले में आपसे बात करूंगा, उसके बाद कप्तान के हवाले से आज एक बड़ी खबर आपके सामने आ चुकी होगी या कुछ देर बाद आने वाली होगी। और तीसरी खबर है कि आइंदा इंतखाबात, आप सोच रहे होंगे अभी इलेक्शन गुजरा है, तो आपको खबर दे रहा हूं कि इंतखाबात की तैयारी शुरू हो गई है। कौन से इंतखाबात, यह भी आपको बताऊंगा। हम पहले बात करते हैं पाकिस्तान में मौजूदा हुकूमत का मुस्तकबिल क्या है, मौजूदा हुकूमत कहां पे खड़ी है, मौजूदा हुकूमत किस तरह फंस गई है। यह आपको बड़ी अहम तरीन खबर दे रहा हूं, यह खबर हिला के रख देगी। मेरे पास अहम तरीन जराए से यह खबर है कि हुकूमत इस कदर परेशान है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। एक तरफ मुख्तलिफ अदालतों में जजिस को खत का वसूल होना, सुप्रीम कोर्ट से लेकर हाई कोर्ट तक, उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट के जज का, चीफ जस्टिस साहब का एक लेटर लिखना जिसपे उन्होंने कहना कि मुझे क्यों इग्नोर किया गया है, और बहुत सी चीजें उसमें लिखना। और उसके बाद बलोचिस्तान से भी आवाजें आना शुरू हो गई। हुकूमत इतने सख्त बहरान का शिकार हो चुकी है कि हुकूमत के अंदर इतने ग्रुप बन चुके हैं, हुकूमत के अंदर इतनी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं कि इस वक्त मैं आपको यह तस्दीक शुदा खबर दे रहा हूं कि अहम तरीन कई हुकूमती जुम्मेदारान अब निजी महफिल में यह बात कह रहे हैं कि अब हमारे पल्ले कुछ नहीं है। अवाम कप्तान के साथ है, इमरान खान के साथ है, हमारे पास इख्तियारात नहीं है, हम बिल्कुल बेबस हैं, हम ना तकर्री ना तबादला, हम कुछ नहीं कर सकते। मुझे लगता है कि हमारे साथ, हमें लगता है कि हमारे साथ कोई बड़ा ही बुरा होने वाला है। ये बातें कहीं और पे नहीं हो रही, बल्कि हुकूमती वानों के अंदर हो रही हैं। हुकूमती वानों के अंदर ये चीजें डिस्कस हो रही हैं, हुकूमती वानों से आवाजें निकल रही हैं। और आपने साबिक वफाकी वजीर दाखिला की गुफ्तगू भी आपने एक चैनल पे सुन ली कि उन्होंने क्या कहा। इसी तरह बाकी मुस्लिम लीग नून के भी साबिक और मौजूदा कई अहम तरीन रहनुमा जो ये समझते हैं कि अब हमारे साथ आखिरी ओवर खेला जा रहा है और इस ओवर के बाद हमारी इनिंग्स खत्म हो जाएगी, हमारी सियासी इनिंग्स भी खत्म हो जाएगी और हमारी सियासत भी खत्म हो जाएगी। तो इस मामले पे इतनी शदीद तरीन परेशानी है कि जिसकी इंतहा कोई नहीं। हुकूमत परेशान है, हुकूमत से पूछा जा रहा है महंगाई कंट्रोल नहीं, पाकिस्तानी अवाम को सहूलत नहीं, पाकिस्तान में कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं, पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम नहीं, पाकिस्तान के अंदर मुआशी इस्तेहकाम हुकूमत अपनी ताई अभी तक कामयाब नहीं हो सकी। हां, ये क्रेडिट जरूर जाता है अफवाज पाकिस्तान को कि अफवाज पाकिस्तान के कमांडर्स ने अहम तरीन मामलात को हल किया है मुआशी तौर पर, लेकिन पाकिस्तान की हुकूमत का अभी तक कोई एक ऐसा काम सामने नहीं आया कि जिसे आप ये कह सकें कि जनाब ये काम इनका था। बल्कि बड़े बड़े स्कैंडल तो अब तो सामने आ रहे हैं कि और सुनने में आ रहा है कि एक बड़े अदारे की नचकारी में कुछ ऐसे लोग मुलव्वस हैं, कुछ लोग ऐसे लोग जो है नचकारी चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं
کہ جو اس میں اپنا شیئر رکھنا چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کا سننے میں آیا ہے کہ حکومت میں موجود ہیں اور بڑا اہم ترین ان کا رول بھی ہے۔ جس طرح پاکستان ایئر لائن PIA کی ایک سکھر میں پراپرٹی جسے 5 کروڑ میں سیل کیا جا رہا تھا، جو پراپرٹی PIA کی تھی، لیکن قبضہ اس پہ، سارا کچھ اس پہ سندھ حکومت کا تھا، اور اس 5 کروڑ میں بیچنے کی تیاری کی جا رہی تھی، لیکن اس کی اصل قیمت 50 کروڑ سے بھی زیادہ تھی۔ اس طرح اور بہت سی چیزیں ہیں جس پہ بہت سے سیاسی لوگ کسی نہ کسی طریقے سے ڈائریکٹ انڈائریکٹ انوالو ہیں، اور اس وقت موجودہ حکومت کی صورتحال یہ ہے کہ حکومت اس برے طریقے سے سارے معاملے میں پھنس چکی ہے، اور حکومت کو نظر آ رہا ہے کہ آئندہ آنے والا وقت وہ مسلم لیگ نون کا نہیں، پیپلز پارٹی کا نہیں، نہ ان کے اتحادی کسی سیاسی جماعت کا ہے، بلکہ آنے والا وقت صرف اور صرف عمران خان کا اور تحریک انصاف کا ہے۔ یہ بڑی کلیئر اور واضح طور پر حکومت کے اندر یہ بات چل رہی ہے، اور آپ کو یہاں پہ ایک بڑی بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، یہ نوٹ کر لیجئے گا میری بات۔ بہت سے لوگ مجھے کہتے ہیں کہ آپ خبر دے دیتے ہیں، کچھ عرصے بعد جا کے وہ خبر جو ہے وہ کلیئر ہو کے آتی ہے، اسی وقت کیوں نہیں آتی؟ میں یہی تو ایک فن ہے کہ خبر وہ دو جو بعد میں پوری دنیا کے ایک واقعہ ایسا ہے۔ تو خبر آپ کو بریکنگ نیوز یہ دے رہا ہوں کہ حکومت کے اندر موجود، حکومت کے باہر موجود کچھ اہم ترین رہنما اب یہ مشورہ دے رہے ہیں کہ 2 سے 3 ماہ دیکھیں، اگر حالات قابو میں آتے ہیں ٹھیک ہے، نہیں آتے تو پھر کوئی بہانہ بنا کر، کوئی نیا بیانیہ بنا کر حکومت کو چھوڑ دیا جائے۔ یہ باقاعدہ یہ بات ڈسکس ہونا، باقاعدہ یہ کسی جگہ بیٹھ کر کسی میٹنگ میں یہ بات ڈسکس کی گئی ہے۔ اب ذرا بات کرتے ہیں کپتان کے حوالے سے، کیونکہ آج کل پاکستان کی سیاست کا محور کپتان، پاکستان میں سیاست جس کے گرد گھومتی ہے وہ کپتان، پاکستان میں سیاست میں نمبر 1 کھلاڑی، فل سٹروک کھیلنے والا کھلاڑی عمران خان، جس کو اکیلا کر دیا گیا پھر بھی وہ جیتا۔ ایک کھلاڑی نے 11 کھلاڑیوں کا مقابلہ کیا لیکن پھر بھی جیتا۔ عمران خان کے حوالے سے آپ کو کلیئر کر دوں، میں نے جس طرح پہلے ویلاگ میں کہا تھا کہ انہوں نے ایک اہم ترین ملاقات سے انکار کیا۔ وہ ملاقات کس کی تھی؟ وہ ملاقات صاحب کا وہ تحریک انصاف کے اہم ترین افراد تھے، جن میں بڑے بڑے تگڑے نام تھے، جنہوں نے کہا جناب آپ ہمیں واپس رکھیں تو ہم سارے معاملات درست کر سکتے ہیں۔ تو کپتان نے نہ صرف انکار کر دیا بلکہ کپتان نے ان کے سفارش کرنے والے لوگوں کو بھی کہہ دیا کہ یہ نہ ہو کہ میں آپ کے متعلق بھی مجھے کوئی فیصلہ کرنا پڑ جائے، اور کپتان نے واضح کیا کہ اب میں کسی صورت میں کسی ایسے شخص کو اپنے ساتھ نہیں رکھوں گا جو میرے لیے خطرہ ہو، جس نے پاکستان کے اندر اور پاکستان کے باہر میرے ساتھ دھوکہ کیا ہو۔ عمران خان کے حوالے سے آج آپ کو ایک بڑی بریکنگ نیوز مل رہی ہے۔ یہ بڑی بریکنگ نیوز آپ مجھ سے 2 دن پہلے لے چکے ہیں، اور آج یہ بریکنگ نیوز مل رہی ہے۔ عمران خان آ رہا ہے، یہ تو فائنل ہے، لیکن بریکنگ نیوز یہ ہے کہ عمران خان کے بہت سے مطالبات پر سنجیدگی سے غور کے بعد ایسے چند حلقے کھولے جانے کا فیصلہ ہو چکا ہے جن کے کھل جانے کے بعد ایک بڑی سیاسی بساط الٹ جائے گی، اور یہ سنجیدگی سے غور کیا جا رہا ہے۔ اور آپ کو ایک اور آخری خبر دے دوں، بڑی خبر دے دوں، یہ خبر کو چھوڑ دینا چاہتا لیکن آج کی ابھی کچھ دیر پہلے جو اطلاع مجھے ملی ہے، اطلاع میرے پاس یہ ہے کہ بڑے استعفے جو میں کہہ رہا تھا، اور میں آپ کو بتاتا ہوں کہ الیکشن کمیشن کی طرف سے بھی آپ کو ایک بڑی خبر ملنے والی ہے۔ اشارہ سمجھ گئے نا آپ؟ بڑی خبر ملنے والی ہے، اور اس بڑی خبر کے ملتے ہی آپ کو یہ اندازہ ہو جائے گا کہ رخصتی کس کی شروع ہونے لگی ہے، کون جانے لگا ہے، اور کس کا راستہ بند ہونے لگا ہے۔ مزید کیا ہوگا بتائیں گے آپ کو اگلے ویلاگ میں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔